बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। पाकिस्तान ने आज सऊदी फ़ौजी इत्तेहाद में शमूलियत की बाकायदा तस्दीक कर दी है। दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान की तरफ से वाज़ेह अल्फाज में कहा गया कि पाकिस्तान इस इत्तेहाद का हिस्सा है, बल्कि काफ़ी अरसे से हिस्सा है। तो जो दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान नफ़ीस ज़करिया साहब के जो अल्फाज थे, सवाल जवाब हो रहे थे, ज़रा एग्जैक्ट जो अल्फाज हैं वो आप ख़ुद ही सुन लीजिए। ज्वाइन किया हुआ इसमें, ये तो बहुत पहले हो चुका है इसका। तो बड़ी मुख्तसर सी बात की उन्होंने कि ये तो बहुत पहले से हम कर चुके हैं ज्वाइन। तो अगर ये बहुत पहले से ज्वाइन कर चुके हैं तो इस पे पार्लियामेंट में क्यों बात नहीं हुई, और क्या ये मुनासिब ना होता कि आज ये अनाउंसमेंट भी पार्लियामेंट पे ही हो जाती तो अच्छा था या अच्छा नहीं था? इस पे बात करेंगे। और एक और बहुत अहम इशू है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान किसी खुफिया मुफाहमत या खुफिया डील के चर्चे तमाम तर तरदीदों के बावजूद ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे। वजह क्या है, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, काबीना के रुकन हैं, मुस्लिम लीग नून के इस्लामाबाद से मुंतखब रुकन कौमी असम्बली, जनाब मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब, किसी तारुफ के मुताज नहीं, तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, और कराची में हमारे साथ मौजूद है मोहतरमा शाजिया मरी साहबा, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रुकन कौमी असम्बली हैं और साबिक सूबाई वज़ीर हैं। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, ये जो आज नफ़ीस ज़करिया साहब ने आज जो अनाउंसमेंट किया है, उन्होंने कहा हम तो काफ़ी अरसे से इसका हिस्सा है, क्या ये मुनासिब ना होता कि ये पार्लियामेंट में बात हो जाती, क्योंकि पार्लियामेंट ने इस पर करारदाद भी मंजूर की हुई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमिर साहब, मैं अपनी बात का आगाज़ वहीं से करने लगा था जो आपने अपनी आखिरी जुमला आपने फरमाया कि जब ये मसला सामने आया कि क्या पाकिस्तान को सऊदीया के साथ और ख़ास तौर पे उन इश्यूज़ पे जो उनकी अपनी यानी अपनी रियासत के अंदर अगर कोई ऐसी साजिश है, रियासत के अंदर कोई खलफशार है, कोई खाना जंगी, खुदा न खास्ता, मैं 3 दफ़ा कह रहा हूँ खुदा न खास्ता, ऐसी कोई कैफियत हमारे लिए, चूँकि वो हमारी हरमैन शरीफैन के हवाले से बहुत हमारे लिए काबिल एहतराम मुल्क है, तो अगर कोई अंदरूनी उन्हें कोई ख़तरात होता है या अंदरूनी तौर पर कोई खलफशार होता तो यकीनन पाकिस्तान क्या, फ़ौज क्या, हुकूमत क्या, हर पाकिस्तानी वहाँ पर पहुँचने की कोशिश करता और उस आप ये कहेंगे रियासत की दिफा की कोशिश करता। लेकिन चूँकि जो तनाज़ा था सऊदीया का वो एक दूसरे मुल्क के साथ था, तो उसमें ये मसला हमने इनफरादी तौर पे इसका फ़ैसला करने की बजाय हम इसे पार्लियामेंट में लेके गए, तमाम जमातों में उसमें बातचीत हुई और उसके बाद जो है वो एक मुश्तरका हिकमत अमली तय की गई और पार्लियामेंट बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि इस हवाले से उसकी इज़्ज़त और वक़ार में इजाफ़ा हुआ कि जो पार्लियामेंट का सेंसस था, जो उसमें पार्लियामेंट ने एक मुतफ़िक़ा फ़ैसला किया, हुकूमत ने उस पर मन व अमल दरामद किया। अब ये जो बात आप कह रहे हैं कि सऊदी इत्तेहाद का हिस्सा होना, ये मैं नहीं समझता, मैं ज़ाती तौर पे मेरा ये ख्याल है कि मैं नहीं समझता कि ये बतौर हुकूमत या बतौर रियासत हम उनके उसके साथ खड़े हैं, चूँकि ये फ़ैसला जनरल राहिल शरीफ साहब के हवाले से हुआ, मेरा ख्याल है उसी हवाले से आप पूछ रहे हैं, और इनफरादी हैसियत से अगर NOC मांगा गया और वो अगर वज़ारत दाखिला ने और या वज़ारत ख़ारजा ने अगर दिया, तो मेरा ये ख्याल है कि वो, आप कह रहे हैं ये एक इंडिविजुअल और एक स्टेट का मामला है? मैं ये कह रहा हूँ कि जब पूरी रियासत और अफवाज पाकिस्तान का मामला था तो वो पार्लियामेंट में लेके जाया गया। हाँ। जब एक फ़र्द की खिदमात मांगी गई जो कि अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी कर चुके हैं, तो वो मामला यकीनन उस मामले से मुख्तलिफ है। अच्छा जी, शाह महमूद कुरैशी साहब। ये सब मुख्तलिफ चीज़ें हैं। पहली बात तो ये है कि ये मसला एक फ़र्द का नहीं है, ये मसला स्टेट ऑफ पाकिस्तान का है। मसला फ़र्द का जो है वो तो अगर वो कमांड का है ना जी, कि वो कमांड संभालते हैं या उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, वो तो और बात है। लेकिन देखना ये है कि हम इस इत्तेहाद में हम गए और पहले हमें इतनी रिजर्वेशंस क्यों थी? हरमैन शरीफैन पर तो कोई दो आरा नहीं है। अगर उन पर खुदा न खास्ता नाउज़ुबिल्लाह अगर कोई ऐसी कोई कार्रवाई होती है तो पूरी कौम मुत्तफ़िक भी है, मुत्तहिद भी है और लब्बैक कहेगी। हर मुसलमान का ये ईमान है, हमारा अकीदा है। लेकिन बात ये नहीं है, बात हो रही है कि एक उस खित्ते में एक तनाज़ा है, यमन का मसला चल रहा है और उसमें हमसे तकाजा किया गया कि हम उसका हिस्सा बने, और पाकिस्तान ने उस पर पाकिस्तान में एक बहस चली, और बहस चली कि क्या हम, जो हमारे इस वक्त हालात हैं, हमारी जो मशरक़ी सरहदें हैं वो महफूज नहीं हैं,
ہماری جو مغربی سرحد ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، خاصی ہمیں دقتیں ہیں وہاں. ہماری جو ریسورسز ہیں بڑی تھنلی اسپریڈ بھی ہیں اور اسٹریچڈ بھی ہیں. کیا اس صورتحال میں ہم ایک اور تھیٹر میں قدم رکھ سکتے ہیں؟ ہمیں رکھنا چاہیے یا نہیں؟ یہ تھا ایشو جو ڈیبیٹ ہو رہا تھا. ایک اس کے ساتھ ایک اور پہلو بھی تھا، وہ یہ پہلو یہ تھا کہ سعودی عرب ایک مسلمان ملک ہے، برادر ملک ہے، اور یمن بھی ہمارے ساتھ ایک OIC کا حصہ ہے، ہمارا برادر اسلامی ملک ہے. کیا اس تنازع میں ہمیں ملوث ہونا چاہیے؟ ہمارا کردار کیا ہونا چاہیے؟ کیا ہمارا کردار حصے دار بننے کا ہے یا ثالث بننے کا ہے؟ پھر آپ کے علم میں ہے کہ سینسٹیوٹیز ہیں، ایران کی سینسٹیوٹی ہے، اور بہت سے جو ہمارے شیعہ جو سٹیٹس ہیں جن کی بہت بڑی آبادی جو اہل تشیع سے تعلق رکھتی ہے، ان کی سینسٹیوٹیز ہیں. ان کو بھی سامنے رکھتے ہوئے اس کو مسئلے کو پارلیمنٹ میں لایا گیا. اگر یہ جو کہہ رہے ہیں کہ جو میں سن رہا ہوں آج کہ یہ تو کچھ نہیں، مطلب پہلے بھی تھے آج بھی ہیں، تو پھر پارلیمنٹ میں لائے کیوں؟ پھر جو ریزولوشن تھا جس پہ پارلیمنٹ میں ایک متفقہ ریزولوشن لایا گیا، اس پر اتنی ڈیبیٹ کیوں ہوئی؟ فاطمی صاحب وہاں تشریف لائے اور پوری بحث ہوئی، اور اس بحث کے بعد ایک ایک لفظ پر، ایک ایک جملے پر بحث ہوئی، اور آپ نے اتفاق کیا. اس کی ضرورت کیا تھی؟ اور پھر وہاں وعدہ کیا گیا، پوری قوم سے وعدہ کیا گیا، پارلیمنٹ سے وعدہ کیا گیا کہ اگر کوئی فیصلہ ہوتا ہے تو ہم پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیں گے، اور اس کے فیصلے کی اس کے اثرات کیا ہوں گے. کیا اس نے کسی نے اس پر بحث کی؟ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کیا ہیں؟ کن ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ ہم اپنے آپ کو وہاں انگیج کرنے جا رہے ہیں؟ کسی نے قوم کو، پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیا؟ بالکل نہیں. اگر یہ کہہ رہے ہیں اور اگر یہ تاثر دے رہے ہیں کہ یہ کوئی معمولی سی بات ہے، یہ ہرگز معمولی بات نہیں ہے، یہ بڑی سنجیدہ بات ہے. یہ پارلیمنٹ کے ساتھ مذاق کیا گیا ہے، یہ قوم کو، حقائق قوم سے چھپائے گئے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں اس پر بات ہونی چاہیے. اچھا شازیہ مری صاحب، آپ نے بات سنی دونوں کی، طارق فضل چودھری صاحب کی بھی، شاہ محمود قریشی صاحب کی بھی. آپ اس پہ کیا کہیں گی؟ کیونکہ جو پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں جب اس پارلیمنٹ پہ اس قرارداد پہ ڈیبیٹ ہو رہی تھی تو آپ بھی موجود تھیں. جی بہت شکریہ حامد میر صاحب. میں نے باتیں سنی ہیں دونوں معزز اراکین اسمبلی کے، اور میں شاہ محمود قریشی صاحب کی بات سے اتفاق کروں گی، اور جو نکات انہوں نے اٹھائے ہیں میں سمجھتی ہوں وہ بہت مناسب ہیں. پارلیمنٹ کی ایک جوائنٹ سٹنگ ہوئی ہے 2 برس پہلے، اپریل کا مہینہ تھا، 2015 کی یہ بات ہے، اور اس کے اندر تقریباً 11 یا 12 نکات اس قرارداد میں موجود تھے، جس کے اندر اختتام پر یونائٹڈ نیشنز اور OIC سے رجوع کرنے کا بھی ذکر کیا گیا تھا. اس میں یقیناً کوئی دو رائے نہیں ہے، جب سعودی عربیہ کا ذکر آتا ہے تو ہمارے احساسات اپنی جگہ، لیکن یہ معاملہ مختلف ہے. اور پاکستان کے اندر جس طریقے سے ہم دہشت گردی اور انتہا پسندی سے لڑ رہے ہیں، اور اب بھی ہمیں وہ کامیابیاں حاصل نہیں ہوئی ہیں جو کہ ہونی چاہیے، باوجود اس کے کہ حکومت کا اعلان کردہ نیشنل ایکشن پلان بھی رائج ہے، لیکن اب بھی خاطر خواہ نتائج وہ نہیں ہیں جن کی ہمیں بہت حد تک امید ہے. اور جس طریقے سے طارق فضل چودھری صاحب نے فرمایا کہ وہ جوائنٹ سٹنگ کے اندر قرارداد آئی اور پارلیمنٹ کی عزت اور وقار میں اضافہ، بڑی مہربانی. میں ان کو یاد دلاتی چلوں کہ پارلیمنٹ مقدس ہے اور ایک سپریم فورم ہے. پارلیمنٹ کے اندر یہ چیزیں آنا ضروری ہیں. آپ پارلیمنٹ کا وقار بلند نہیں کرتے ایک چیز وہاں لا کر، آپ کی یہ ذمہ داری ہے بحیثیت پارلیمنٹیرین. اور اگر آپ حکومت میں ہیں تو آپ کو حکومت کو جھنجھوڑنا چاہیے کہ ہم ایک بیوروکریٹ سے ہم یہ سن رہے ہیں کہ ہماری کوئی الائنس ہو گئی ہے، ہم یہ سن رہے ہیں کہ TORs بھی طے ہو چکے ہیں. یہ تمام چیزیں ہم بیوروکریسی سے سن رہے ہیں. ہمیں خود، میں سمجھتی ہوں، اس بات کا احساس ہونا چاہیے. چودھری صاحب کو تو یہ بات جا کر اپنے سینئرز کو اور اپنے پارٹی کے اندر یہ بات کرنی چاہیے کہ خدارہ پارلیمنٹ میں یہ موضوع لائیں، یہ بہت ضروری ہے. کیا دہشت گردی ختم ہو گئی ہے پاکستان سے؟ کیا ہم اپنی نسلوں کے حوالے سے مطمئن ہیں کہ اب ان کو ایک پرسکون اور پرامن پاکستان ملے گا، اور ہم دوسرے کی کسی پریشانی اور جو بھی ان کے الائنسز ہیں اس میں شامل ہو جائے؟ میں سمجھتی ہوں یہ قوم کا مسئلہ ہے، اس میں پوری قوم کی رائے ضروری ہے، اور قوم کی رائے پارلیمنٹ سے لی جاتی ہے. اور اگر حکومت پارلیمنٹ کا رخ نہیں کرے گی تو ایک بار پھر یہ بہت بڑی غلطی کرے گی. اچھا، میں ایک ایڈ کر دوں اس میں جو شازیہ نے کہا ہے ان کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے.
सरताज अजीज साहब जब ब्रीफ करने आए थे पार्लियामेंट में, उन्होंने बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ अख्तियार किया था, नो बूट्स ऑन द ग्राउंड। अब ये बताइए कि अब एक आपने इतना बड़ा एक फैसला तब्दील किया है, तो क्या आपने पार्लियामेंट को एतमाद में नहीं लेना? क्या आपने कौम को एतमाद में नहीं लेना? और क्यों नहीं लेना? अच्छा, एक और सवाल। ये पर्दा पोशी क्यों है? ठीक है, ये उसका भी आप जवाब दे दें, लेकिन एक फॉलोअप क्वेश्चन मेरा ये है कि अब अगर राहील शरीफ साहब का इस इत्तेहाद का सरबराह बनना पाकिस्तान के मुफाद में है, तो फ़र्ज़ करें कि हम ये कहें कि वो गुड इंटेंशन के साथ वहाँ जा रहे हैं, लेकिन वहाँ पे जाने के बाद अगर कोई ऐसी सूरत हाल पैदा होती है जिसमें कि सऊदी अरब या यमन या सऊदी अरब या किसी और मुल्क के दरमियान कन्फ्रंट्रेशन होती है, और उसमें जो भी वाक़यात होते हैं, खुदा न ख्वास्ता, अल्लाह करे ऐसा ना हो, लेकिन अगर खुदा न ख्वास्ता कुछ होता है और कोई उसमें कोई एक्शन ऐसा होता है कि जिसमें उस साइड का कुछ नुकसान हो जाता है किसी बमबारी की वजह से, किसी एक्शन की वजह से, तो क्या वो ब्लेम पाकिस्तान पे नहीं आएगा? मीर साहब, आपने बहुत अच्छा सवाल किया, लेकिन गुजारिश ये है कि दो मुख्तलिफ सूरत हाल हैं और इसमें एक बड़ा बारीक सा फ़र्क है और ये हमें सामने रखना है। पहली बात यह है कि जब अफवाज पाकिस्तान की खिदमात मांगी गई सऊदी अरब की हुकूमत की तरफ से, और ये कहा गया कि यमन के साथ चूँकि उस वक्त उनकी झड़पें चल रही थीं और सऊदी अरब को अपने दिफा के लिए पाकिस्तान की अफवाज की खिदमात चाहिए थी, तो यकीनन वो जब फ़ौज भेजी जाती तो वो यमन में आगे जाती, बॉर्डर पे होती और आगे जाके मैदान जंग में वो लड़ती और उससे नुकसान भी होते, और यकीनन जैसे आपने कहा उस सूरत हाल में यकीनन वो पाकिस्तान की ज़िम्मेदारी बनती थी और पूरी दुनिया में पाकिस्तान के ऊपर एक चीज़ आती कि आपके फ़ौजी वहाँ पे जाके एक दूसरे मुल्क के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए फ़लाँ जगह नुकसान कर रहे हैं, ये एक नैरेटिव होता। लेकिन अब जो बात सूरत सामने आ रही है वो ये है, उससे मुख्तलिफ बात ये है कि उन्होंने, और उस सूरत में बात हो चुकी है, हम पार्लियामेंट गए, इनकी आवाज़ हमने सुनी, हमने मुतफ़िक़ा फ़ैसला किया और वो फ़ैसला हमने माना, हुकूमत ने माना। अब आप ये देखें कि फ़र्क क्या है कि उन्होंने पाकिस्तान के एक रिटायर्ड आर्मी चीफ़ की खिदमत मांगी, पाकिस्तान के अफवाज की खिदमत नहीं मांगी। जहाँ तक मुझे इल्म है, मुसल्लह अफवाज के सरबराहान रिटायरमेंट के बाद बहुत सारे ऐसे ओहदों पे काम करते रहे हैं। मैं 3 ज़्यादा मालूमात नहीं रखता, लेकिन 3 रिटायर्ड नेवल चीफ मुख्तलिफ ममालिक में बतौर सफ़ीर गए, उस पर तो किसी ने एतराज़ नहीं किया। लेकिन ये तो सऊदी गवर्नमेंट जो है, उसने सऊदी गवर्नमेंट ने बाकायदा तहरीरी तौर पे पाकिस्तानी हुकूमत से दरख्वास्त की और पाकिस्तानी हुकूमत ने यस किया। मैं अर्ज कर रहा हूँ, मीर साहब देखें, ये तो देखें ना, ये तो लवाज़मात होते हैं। सर, ये समझाइए, अब ये समझाइए सर, ये समझा दीजिए क्लियर, क्या ये जनरल राहील की कमांड संभालने का इशू है या पाकिस्तान का उस अलायंस का हिस्सा बनने का इशू है? तो मुख्तलिफ चीजें हैं। मैं बिल्कुल अर्ज कर देता हूँ, बिल्कुल ये बताएं, वाज़ेह करें। बिल्कुल ये वाज़ेह ये बात है कि पाकिस्तान उस अलायंस में बहैसियत एक स्टेट या रियासत या हुकूमत खड़ा नहीं है। उन्होंने एक आर्मी के रिटायर जो हमारे आर्मी चीफ हैं उनकी खिदमत मांगी एक ऐसे अलायंस के लिए जो दहशतगर्दी के ख़ात्मे के लिए बना है। इस वक्त आलम इस्लाम पूरा का पूरा दहशतगर्दी का शिकार है और पूरी दुनिया किस नज़र से आपको देख रही है, तो एक ऐसा अलायंस बना है जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ लड़ रहा है, आलम इस्लाम को दरपेश मसाइल के लिए लड़ रहा है। अब उसमें पाकिस्तान ने एक अफसर दिया है। जहाँ तक बात है NOC की हुकूमत ने दी, तो मीर साहब मुझे अगर मुल्क से बाहर जाना पड़ता है बहैसियत मिनिस्टर, तो मुझे भी प्राइम मिनिस्टर से NOC लेनी पड़ती है, 2 दिन के दौरे के लिए भी NOC लेनी पड़ती है। तो ये तो लवाज़मात है जो हुकूमत से NOC लेनी ज़रूरी होती हैं। बाकी इसका उस पस मंज़र से जिससे मुकाबला किया जा रहा है वो बिल्कुल एक मुख्तलिफ पस मंज़र है, और एक साबिक आर्मी के चीफ का इस हैसियत में जाना ये बिल्कुल एक मुख्तलिफ बात है। आप मुतमिन हो जाएं, होना चाहिए। काश मुतमईन हो सकते। देखिए, इत्मीनान के लिए ज़रूरी क्या है? इत्मीनान के लिए ज़रूरी है जब फैसले आप शफाफ अंदाज में करते हैं। आपने एक फ़ैसला किया, पार्लियामेंट से एक फ़ैसला करवाया, अब उसमें अगर आप उसकी नज़रसानी कर रहे हैं तो पार्लियामेंट में आइए, सरताज अजीज़ साहब आएँ, वज़ीर दिफा आएँ और हुकूमत का मौक़िफ़ पेश करें कि ये जो अलायंस है इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, इसके अगराज़ व मकासद क्या है, इससे हमने हासिल क्या करना है, पाकिस्तान का इसमें रोल क्या होगा, पाकिस्तान की इसमें इन्वॉल्वमेंट कितनी होगी। ये चीजें वजाहत तलब हैं, ये आपको हमें बतानी चाहिए थी। और हो सकता है, और हो सकता है ये एक बिल्कुल मुख्तलिफ बात है, मुख्तलिफ सिनेरियो है। ये हो सकता है कि अगर आपकी बात में वजन होता। नफीस ज़करिया साहब कह रहे हैं कि हम आज से नहीं, हम बहुत अरसे से इस इत्तेहाद का हिस्सा हैं, तो ये पार्लियामेंट को अगर आप बता देते तो इसमें क्या हर्ज? देखिए मीर साहब, मैं आपको बहुत मुख्तलिफ बात अर्ज करता हूँ, उसको पाकिस्तान में रख के देखें कि हम अपने ब्रदर किसी दोस्त मुल्क से एक फ़ौजी इमदाद मांगते हैं और उन्हें कहते हैं जी कि अपने 10 ब्रिगेड वहाँ पे भेजें,
اور دوسری طرف ہم اپنے کسی آپ کہیں کہ کسی الائنس کے لیے کسی مشن کے لیے انہیں کہتے ہیں کہ اپنا ریٹائرڈ آرمی چیف وہ ہمیں دے دیں. کیا یہ ایک ہی بات ہے؟ دو مختلف باتیں ہیں. شازیہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ شازیہ آپ کیا پوچھ رہی ہیں؟ میر صاحب میرا خیال ہے کہ چودھری صاحب بات کو الجھا رہے ہیں اور وہ الجھانا حکومت کا فیل بن چکا ہے کیونکہ وہ شفافیت میں یقین نہیں رکھتے. اور بالکل درست فرمایا ہے قریشی صاحب نے کہ آپ واضح کریں آپ کس بات پر یہاں بحث کر رہے ہیں. یہ دیکھیے ایک قوم کا مسئلہ ہے. آپ یہ بریگیڈ بھیجنے کی بھی بات کرتے ہیں تو یہ آپ کے گھر کی بریگیڈ نہیں ہے, یہ اس ملک کی بریگیڈ ہے. آپ اس ملک کی کسی بھی چیز کو کہیں بھی بھیجتے ہیں تو آپ کو لوگوں کو اعتماد میں لینا پڑے گا اور آپ کو پارلیمنٹ پہ لے کے آنا پڑے گا. ایک چیز آپ پارلیمنٹ میں لے کر آئے 2 برس ہو گئے, کوئی رد و بدل اگر ہے اور اگر آج فارن آفس کی کسی افسر کی جانب سے ایک بیان آیا ہے کہ جی ہم تو ایک عرصے سے اس پورے الائنس کا حصہ ہیں, تو پھر میرا خیال ہے کہ آپ نے اس قرارداد کی اہمیت اور اس کے مقصد کو نہیں سمجھا, اور اگر نہیں سمجھا تو پھر آپ نے پارلیمنٹ کے فورم کا مذاق اڑایا ہے اور یہ اب آپ کا شیوا بن چکا ہے. میں ایک بار پھر اپنے آپ کو دہراؤں گی کہ پارلیمنٹ کی اس امانت کو جو کہ قرارداد کی شکل میں ہے وہ آپ کے پاس موجود ہے, آپ اسے لے کر آئیں. اگر آپ نے اس میں چینجز کرنے ہیں تو آپ بتائیے وہ کس نوعیت کے ہیں, کیا ضرورت ہے, کوئی برادر ہے ملک, کوئی کسی بھی قسم کا رشتہ ہے, لیکن اولین ترجیح آپ کی یہ ملک ہے. اس ملک نے آپ کو اس پارلیمنٹ کا حصہ بنایا ہے اور اس پارلیمنٹ کے وقار کو آپ انڈرمائن نہ کریں, آپ انڈرمائن نہ کریں. اضافہ تو آپ کیا کریں گے, آپ انڈرمائن نہ کریں. میں کہہ رہی ہوں آپ یہ قرارداد واپس لے کر آئیں. ڈی جی آئی ایس آئی بطور ڈی جی آئی ایس آئی کس دور میں ریٹائر ہوئے تھے؟ کون؟ جنرل پاشا 2012 میں 2012 میں ریٹائر ہوئے تھے نا, پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں ریٹائر ہوئے تھے. اس کے بعد ان کی خدمات جو ہیں وہ کس ملک کے پاس تھیں, اس کے بعد وہ کہاں خدمات وہ تردید کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں میں نے کوئی نوکری نہیں کی کسی. دیکھیں نا دبئی میں وہ کام کرتے رہے ہیں, تردید انہوں نے چودھری کی صاحب ہوگی, میرا لیکن خیال پیپلز ہے پارٹی نے کیا کیا؟ میری اطلاع کے مطابق جنرل پاشا پاکستان مجھے اعتراض نہیں ہے, میں صرف صورتحال کا موازنہ کر رہا ہوں. میرا جنرل پاشا سے کوئی رابطہ نہیں ہے, لیکن مجھے یہ پتا ہے, موازنہ چھوڑیں, لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ وہ پاکستان کی ایک کمپنی جس کے اونر کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے, وہ پیپلز پارٹی کے سینیٹر رہے ہیں, وہ اس کے ملازم تھے. اب ہیں یا نہیں مجھے نہیں پتا سر, میرا اسے کوئی سروکار نہیں ہے. میں صرف ایک 30 سیکنڈ میں ایک نقطہ رکھ رہا ہوں کہ وہ بھی باہر جا کے کام کر رہے ہیں, پاکستان کے ایک انتہائی حساس ادارے کے سربراہ رہے ہیں, اس پہ پیپلز پارٹی یا کسی اور نے شور نہیں مچایا, اور وہ ظاہر ہے کسی اجازت لے کے گئے ہوں گے. جنرل راحیل شریف کی خدمات اگر ایک ملک لے رہا ہے, 39 ممالک کے اتحاد میں تو شامل نہیں ہوئے. اتحاد میں نہیں, اگر ایک برادر اسلامی ملک ان کی خدمات ایک ریٹائرڈ آرمی چیف کی لے رہا ہے تو آپ گورنمنٹ کو کیوں رگڑ رہے ہیں بھائی؟ ہمارے پاس اب بحیثیت گورنمنٹ کوئی ایک آئی تھی آفر یا درخواست, ہم پارلیمنٹ کے پاس اگر یہ گئے معاملہ تھے. پارلیمنٹ میں آ جائے تو مسئلہ حل ہو جائے گا. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے پارلیمنٹ میں ہم ان سے وضاحت چاہیں گے. حامد میر صاحب پاکستان کی الائنس کسی ملک کے ساتھ ہے تو ہمیں بتایا جائے. جی شاہ محمود قریشی صاحب کچھ کہہ رہے ہیں. جی میں عرض کروں نا, یہ پارلیمنٹ میں لے آئیں اور اگر ان کے پاس کوئی ٹھوس بات ہے تو ہمیں یہ قائل کر سکتے ہیں نا. ہم پاکستان کے مفادات پر ہم کو ان کو نقصان تو نہیں پہنچانا چاہتے. دیکھیے جنرل راحیل ہیں, اگر انہیں کمانڈ دی گئی ہے اور ان کو عزت دی گئی ہے تو مجھے ان کی عزت کے اضافے میں مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے. مجھے خوشی ہے کہ میرے ملک کا سپہ سالار تھا, اس کو عزت دی گئی ہے, بہت اچھی بات ہے. ٹھیک ہے ایک. لیکن میں نے جو سوچنا ہے, جو میرا سوال ہے وہ ان کی ذات سے نہیں ہے, میرے ملک کی انوالومنٹ سے ہے کہ پاکستان اگر اس میں انوالو ہو رہا ہے تو اس کے اغراض و مقاصد کیا ہیں, قوم کو پتہ ہونا چاہیے, اس کی امپلیکیشنز کیا ہو سکتی ہیں, اس کی کانسیکوینسز کیا ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا اب دیکھیں ایک یہاں پہ بہت ایک انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ اس ڈیبیٹ میں پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ اتفاق کر رہے ہیں, بلکہ یک زبان ہے, اور مسلم لیگ نون جو ہے وہ اختلاف کر رہی ہے, اور اکیلے طارق فضل چودھری صاحب شاہ محمود قریشی اور شازیہ مری صاحبہ کا جواب دے رہے ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ تحریک انصاف کا یہ کہنا ہے کہ جو نون لیگ ہے اور پیپلز پارٹی ہے اس کے درمیان کوئی مفاہمت یا ڈیل ہو چکی ہے. یہ ایک اہم ایشو ہے اور اس پہ ہم بات کریں گے وقفے کے بعد. وقفے کے بعد کیپٹل ٹاک میں دوبارہ خوش آمدید. ہم نے اپنے پچھلے کچھ پروگراموں میں
کچرا دکھایا تھا، صرف کراچی کا نہیں بلکہ ہم نے اسلام آباد اور راولپنڈی کا کچرا بھی دکھا دیا، اور اس کے بعد بہت زیادہ عوام کا اصرار ہے کہ جی پشاور کا اور لاہور کا اور کچھ دیگر شہروں کا کچرا بھی دکھایا جائے۔ تو ہمارا مقصد کسی کو نیچا دکھانا بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ ہم یہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ یہ جہاں جہاں پہ ہم کچرا دکھاتے ہیں تو جو متعلقہ ادارے ہیں وہ تھوڑی سرگرمی کے ساتھ یہ اپنے فرائض کی انجام دہی کریں۔ لیکن ہم نے جو دیگر سیاسی موضوعات ہیں اس پہ بات کرنی ہے، لیکن اس کی طرف جانے سے پہلے میں ایک چھوٹا سا یہاں پہ ذکر کرنا چاہ رہا ہوں۔ آج اسلام آباد میں پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کی طرف سے ایک مظاہرہ کیا گیا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ گلگت بلتستان میں بہت سے جو اخبارات ہیں ان کو زبردستی بند کر دیا گیا، کچھ صحافیوں پر جھوٹے مقدمات قائم کر کے ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی۔ تو اس پر آج پی ایف یو جے نے مظاہرہ کیا، اور اچھی بات یہ تھی کہ اس مظاہرے کے دوران ہی وزیر مملکت برائے اطلاعات مریم اورنگزیب جو ہیں وہ وہاں پر پہنچ گئیں، اور انہوں نے جو صحافیوں کے مطالبات تھے وہ پورے کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ اور اس کے علاوہ آپ جانتے ہیں کہ کل ایک واقعہ ہوا تھا، عمران خان صاحب کی جو پریس کانفرنس تھی، اس پریس کانفرنس کے دوران ایک جو پی ٹی آئی کے رہنما علیم خان وہ صحافیوں کے ساتھ الجھ پڑے۔ آپ ذرا دیکھیں کہ اس میں علیم خان صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے ساتھ جا رہے تھے، پھر ان کو آواز دے کے بلایا گیا، وہ واپس آئے، اور پھر ایک آپس میں کچھ تلخ کلامی ہوئی۔ تو اس واقعے پر صحافیوں نے احتجاج کیا تھا، اور اس احتجاج کے بعد علیم خان صاحب جو ہیں انہوں نے معذرت کر لی ہے۔ تو ان کے جو ایگزیکٹ الفاظ ہیں وہ الفاظ کیا ہیں وہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں۔ جو علیم خان صاحب کے الفاظ ہیں وہ یہ ہیں کہ کسی صحافی کو دھمکانا جو ہے یا اس کی بے عزتی کرنا، میں اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ اپنی جانب سے دل آزاری پہ میں صحافی بھائیوں سے دلی طور پہ معذرت خواہ ہوں۔ میری جماعت اور قیادت آزادی اظہار پہ یقین رکھتی ہے۔ تو مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف دونوں نے جو صحافیوں کا احتجاج ہے اس پر مثبت رد عمل کا اظہار کیا، جس پہ ہم ان دونوں کے شکر گزار ہیں۔ اب قریشی صاحب میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ آپ کی پارٹی کی قیادت کا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں کوئی ڈیل چل رہی ہے، لیکن ہماری آج کی جو گفتگو ہو رہی ہے اس میں شازیہ مری اور آپ ایک پیج پہ ہیں اور یہ دوسری طرف ہے۔ تو یہ اور بھی صرف آپ کی پارٹی نہیں، بہت سے تبصرہ نگار جو ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈیل ہے، آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیے میر صاحب، یہ تو ایشوز کی بات ہے نا، ہم نے ایک ایشو پہ بات کی ہے، اور اس ایشو پر میرا نقطہ نظر اور شازیہ مری کا نقطہ نظر ایک تھا۔ ٹھیک ہے، کل بھی ایک تھا اور آج بھی ایک ہے، پارلیمنٹ میں بھی ایک تھا اور پارلیمنٹ سے باہر بھی ایک ہے۔ اب بات جو ہو رہی ہے جس سے لوگوں کو تعجب ہوا، وہ ہوا یہ کہ یکے بعد دیگر 3-4 ایسی چیزیں ہوئیں جس نے لوگوں کو ذرا چونکا دیا۔ مثال کے طور پر ایان علی کا کیس بہت نمایاں کیس، ٹیلی ویژن چینلز نے اس کو بہت کوریج دی، ٹھیک ہے، کوئی خبر نامہ ایسا نہیں تھا جو ان کی تاریخ پہ ان کو کوریج نہ دیتا ہو، اور حکومت پوری شد و مد سے ان کی بیل کی، ای سی ایل سے نام جب ان کا نکالنے کی کوشش کی جاتی تھی تو مخالفت کرتی تھی۔ پھر یکدم آپ نے دیکھا کہ وہ ای سی ایل بھی مینج ہو گیا اور وہ خیریت سے ملک سے باہر چلی گئیں۔ اب وہ واپس بھی آ گئی ہیں، ہو سکتا ہے واپس بھی آ جائیں۔ اب دوسرا ڈاکٹر عاصم پر صحیح یا غلط وہ تو وقت ثابت کرے گا، تو بہت سنگین کیسز بنائے گئے کرپشن کے، 480 ارب کے لگ بھگ، کوئی معمولی رقم نہیں ہے، بہت سے صوبوں کے اینول ڈیولپمنٹ بجٹ سے زیادہ ہے یہ رقم۔ اب نیب نے بنائے، بڑی ان پہ بحث ہوئی، پوری شدت سے مخالفت کی گئی، اور اب میڈیکل گراؤنڈز کی تو وہ اصرار کرتے رہے، بڑے عرصے سے کرتے رہے کہ میں بیمار ہوں، مجھے علاج چاہیے، لیکن حکومت سنتی نہیں تھی، اور جو پروسیکیوشن ہے اس میں وہ نرمی دکھائی نہیں دیتی تھی۔ پھر آپ نے دیکھا کہ شرجیل میمن باہر چلے گئے، ان پہ الزامات صحیح ہے یا غلط ہے وہ بھی وقت ثابت کرے گا اور عدالت اس کا فیصلہ کرے گی، لیکن وہ بڑا عرصہ باہر بیٹھے رہے۔ یک لخت وہ واپس آتے ہیں اور عدالت میں پیش ہو جاتے ہیں، ان کی ضمانتیں ہو جاتی ہیں۔ سوال یہ ہے کہ یہی جسچر وہ آج سے کچھ سال پہلے بھی تو کر سکتے تھے، اب کیوں ہوا؟ اب اس سے ایک تاثر بنا ہے، میں ڈیل کا الزام نہیں لگا رہا ہوں، ایک تاثر یہ بن رہا ہے۔ اور آپ دیکھیں آپ کے پروگرامز میں بھی جب آپ پبلک سے رائے لے رہے تھے تو ٹکس جو نیچے چل رہے تھے، میں پبلک اوپینین کا جو پرسیپشن یہ بن رہا ہے کہ
पर्दे के पीछे कुछ हो रहा है। अब हो रहा है या नहीं हो रहा वक्त बताएगा, या आने वाले इंतखाबात में ऊंट किस करवट बैठता है वो नजर आ जाएगा। लेकिन कुछ लोगों के सामने सवालिया निशान उठे हैं। डॉक्टर साहब कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। मेरी साहब गुजारिश ये है कि शाह साहब ने बड़ी तफसील से चंद ऐसे वाक़यात का जिक्र किया जो माजी करीब में हुए, और शाह साहब ने ये बताने की कोशिश फरमाई कि उससे हुकूमत जो है वो बाकायदा तौर पे इस केस में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, तमाम केसेस में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुआवनत कर रही है। आप जानते हैं नहीं, पहले मुखालफत करते रहे आप। 3 पिलर्स होते हैं स्टेट के, अदलिया, मुकन्नना और इंतज़ामिया। बुनियादी तौर पर इंतज़ामिया जो है वो हुकूमत के मातहत भी होती है और हुकूमत जो है वो उसके ज़रिए अपने मामलात भी चलाती है। एक पार्लियामेंट को मुकर्रना कहते हैं जो गुज़ारा मुकद्दम है। ये जो तशरीह पेश की गई है इन 3-4 वाक़यात के हवाले से, इससे बज़ाहिर ये लगा है कि अदलिया वो इंतज़ामिया के मातहत है, कि यानी पार्लियामेंट ने या प्राइम मिनिस्टर ने एक फ़ैसला किया या हमारी हुकूमत ने फ़ैसला किया, हमारी पार्टी ने फ़ैसला किया, बज़रिया इंतज़ामिया हमने अदलिया को ये अहकाम जारी किए कि जनाब आप इन 3-4 मुकदमात में ये कर दें। देखिए गुजारिश ये है कि मैं बहुत मुख्तसर अर्ज़ कर देता हूँ। अयान अली का केस, अयान अली के केस के हवाले से मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर जिस तरह वो करते रहे काम, अदालतों के अहकाम आते रहे और जो उनके खिलाफ केसेस थे, इल्ज़ामात थे, उसके हवाले से इक़दाम होते रहे। बाकी अगर शाह साहब ये कहना चाह रहे हैं, पिछले मेरा ख्याल है 7 दफ़ा जीत के आए हैं चौधरी निसार अली खान, शाह साहब उनके बड़े अरसे से कुलीग हैं, अगर वो ये कहना चाह रहे हैं कि चौधरी निसार अली खान को मैनेज किया जा सकता है तो मेरा ख्याल है कि शाह साहब को भी अपने अल्फाज पे गौर करना ये वैसे पॉसिबल नहीं है, मैनेजेबल नहीं है। चौधरी निसार साहब को मैनेज नहीं किया जा सकता। अच्छा मैं आगे चलता हूं, लेकिन कन्विंस किया जा सकता है, मैनेज नहीं किया जा सकता। मैं आगे चलूं, एक बात कर दूं, एक थोड़ी सी और वजाहत हो जाए। मिसाल के तौर पर जो 2 जजेस थे ना जिन्होंने डॉक्टर साहब की जमानत डॉक्टर आसिम की, उनमें इख्तलाफ था। तो एक रेफरी, लेकिन सोचिए जो उनकी जमानत के लिए हकदार जो दलाइल दे रहे थे, फैसला दिया के आगा, जस्टिस के आगा। जस्टिस आगा का ताना बाना कहाँ जुड़ता है मैं कुछ नहीं कहता। शाह साहब ने जो मेरी बात है उससे इत्तफाक किया कि वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान मैनेजेबल नहीं है, तो अयान अली का केस तो हो गया एक साइड पे। अब दूसरी तरफ आ जाए, पर कुछ कुव्वत हावी हो सकती है। नहीं बिल्कुल नहीं हावी हो सकती, बिल्कुल नहीं हो सकती। अल्लाह ताला की कुव्वत है, बाकी कोई नहीं हावी हो सकता। यानी कि प्राइम मिनिस्टर भी हावी नहीं हो सकता। प्राइम मिनिस्टर देखे, प्राइम मिनिस्टर कभी इस बात में पढ़ते नहीं है, वजारतों के मामलात हैं। अच्छा अब शर्जील मेमन साहब का मामला आ गया, ये हुकूमतों के मामलात हैं। शर्जील मेमन साहब ने लैंड किया, नायब ने फौरन उन्होंने गिरफ्तार किया। अब अगर उन्होंने हिफाजती जमानत ली हुई थी तो वो जजेस ने दी थी, हुकूमत ने नहीं दी थी, अभी भी वो हिफाजती जमानत पे है। और एक ऐसे जज ने हिफाजती जमानत दी थी जिसकी क्रेडिबिलिटी किसी शक व शुबे से बाला है। बिल्कुल है, यही तो मैं अर्ज करने की कोशिश कर रहा हूँ कि हम जजेस को नहीं कंट्रोल कर रहे हैं, डाउट नहीं कर सकते। आप डॉक्टर आसिम हुसैन अगर इतने अरसे से वो पाबंद सलासल हैं, मुतअद्दिद दफ़ा उन्होंने जमानतों के लिए दरखास्तें की, नहीं दी गई, आप मुझे बताएं कि हुकूमत ने मुकम्मल कोशिश नहीं की कि हम जनाब उनके हवाले से जो इल्ज़ामात लग रहे हैं उसके हवाले से सबूत दें और उस केस को साबित करें। अब मेडिकल बेसिस के ऊपर उनकी जमानत हुई है, हाई कोर्ट ने दी है, अब उसको भी तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि हम तो फंसा के रखना चाहते थे लेकिन वो निकल गए। हमने वो तमाम तर कोशिश की जो शवाहिद हमारे पास थे कि इंसाफ के मुताबिक फैसला हो, ना ज्यादती हो और ना रियायत दे। नायब ने भी पूरी कोशिश की कि जो है जो करप्ट लोग हैं उन पे हाथ डाला जाए, न जाने हाथ से फिसल क्यों जाते हैं। वो मछलियां हैं ना, हमने इन केसेस को कानूनी बना के रखा है, सियासी बना के नहीं रखा। ये हो सकता है मीर साहब, ये केसेस हमने कानूनी बना के रखे हैं, सियासी नहीं बना। अच्छा, इस पे शाजिया मरी साहब आप इस पे क्या कहेंगी कि ये क्या वजह है कि क्यों ये तासुर है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी में डील है, क्यों है ये तासुर? हामिद मीर साहब, अव्वल तो अगर कोशिश ये हो कि करप्ट लोगों को पकड़ा जाए और करप्शन का खात्मा हो, तो मेरा ख्याल है कि वो एक बाकायदा एक बड़ी कंस्ट्रक्टिव बहस है। लेकिन ये कह देना कि करप्ट लोगों को पकड़ा और वो फिसल गए, तो देखिए ये चीज़ें आपने कैसे तय कर ली कि कौन करप्ट है कौन नहीं है? क्या हकीकत नहीं है कि इस मुल्क की सियासत में पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन होती रही है और बिलखसूस नवाज लीग इस पर बहुत गहरा यकीन रखती है। ताज्जुब कुरैशी साहब को ये हुआ कि शर्जील मेमन हो या डॉक्टर आसिम हो, इनकी बेल हो गई। अब इनको ये ताज्जुब क्यों नहीं हुआ कि जिस वक्त डॉक्टर आसिम को तकरीबन 2 बरस पहले, अब देखिए मैं मुकम्मल कर लूं बात, जब 2 बरस पहले डॉक्टर आसिम को पकड़ा जाता है, वही पीरियड है जब शर्जील मेमन साहब को बाहर जाना है, वो बाहर जाते हैं और पीछे उनके ECL में नाम डाल दिया जाता है। अब ECL मेरी नॉलेज में तो एग्जिट कंट्रोल लिस्ट होती है,
لیکن شرجیل میمن صاحب چونکہ ملک سے باہر چلے گئے تھے تو ان کے لیے پھر شاید وہ انٹری کنٹرول لسٹ ہو، کیونکہ آج بھی انہوں نے عدالت کے اندر یہ سوال اٹھایا ہے، انٹیریئر منسٹر سے پوچھا ہے کہ یہ کیسے ECL میں نام ہے کہ میں تو ملک سے باہر ہوں اور اس کے بعد میرا ECL میں نام ہے، جس کی کوئی اطلاع ان تک پہنچی بھی نہیں۔ دیکھیں یہ جس طریقے کے ہتھ کنڈے حکومت نے اپنائے ہیں، آج عدالتوں سے اگر پیپلز پارٹی کو ریلیف ملتی ہے تو یہ ڈیل کا حصہ لگتا ہے، لیکن یہیں پر پی ٹی آئی کے ایک منسٹر کو 15 ماہ کے بعد بیل ملتی ہے، پیپلز پارٹی کچھ نہیں کہتی ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ عدالتوں سے ریلیف آپ کا حق ہے۔ اگر آپ بیل پر رہا ہوتے ہیں تو یہ قانون میں لکھا ہے۔ اچھا اب ایک مجھے یہاں پہ احتساب کے اوپر آپ کہتے ہیں، ایک سیکنڈ مجھے بات مکمل کر لینے دیجئے، احتساب کے قانون کو تو آپ متنازع کہہ دیتے ہیں، لیکن احتساب کے قانون کے تحت بنائے ہوئے ریفرنسز کی وکالت اس وقت ضروری سمجھتے ہیں جب پیپلز پارٹی کے نام آتے ہیں۔ چلیں ٹھیک ہے، آپ ذرا سختی کے ساتھ تردید کے تاثر کی نفی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن میں تھوڑا سا ایک اور ایشو ہے اس کی طرف بھی جاؤں گا۔ ہم نے کراچی کا کچرا بہت دکھایا اور کچھ دن پہلے ہم نے اسلام آباد اور راولپنڈی کا کچرا بھی دکھایا، اب عوام کے پرزور اصرار پہ ہم پشاور کا کچرا بھی آپ کو دکھانا چاہ رہے ہیں۔ بتانا صرف یہ ہے کہ یہ کچرا جو ہے یہ ہر جگہ پہ ہے، لیکن کہیں پہ زیادہ نظر آتا ہے کہیں پہ کم، تو ذرا پشاور کا کچرا بھی دیکھیے۔ پشاور میں گزشتہ چند سالوں کے دوران آبادی میں بے پناہ اضافہ ہوا۔ غیر سرکاری اعداد و شمار کے مطابق آبادی 60 لاکھ سے تجاوز کر چکی ہے۔ صفائی اور پینے کے پانی کے نظام میں بہتری کے لیے واٹر اینڈ سینیٹیشن سروسز پشاور کا آغاز 2014 میں کیا گیا۔ WSSP شہر کی 76% گندگی اٹھا پاتی ہے، لیکن WSSP کا دائرہ کار 92 میں سے صرف 45 یونین کونسل تک محدود ہے۔ پشاور کے شہری علاقوں میں روزانہ 1000 ٹن کچرا پیدا ہوتا ہے۔ ریسائکلنگ کا نظام موجود نہیں۔ 200 کنال پر مشتمل ہزار خوانی اور حیات آباد کے ڈمپنگ زون بھر چکے ہیں، جس کے بعد کچرا کہاں پھینکا جائے یہ مسئلہ بھی سر اٹھا رہا ہے، جبکہ چیئرمین کالونی، کوڈلا محسن خان، نوتھیا، چنگڑا باد شاہین مسلم ٹاؤن اور ملحقہ علاقوں میں کئی روز تک گند پڑا رہتا ہے، جبکہ نوائی علاقوں کا کوئی پرسان حال ہی نہیں۔ گند والے نہیں آتے اور گند نہیں اٹھاتے، بس ہمارا یہی مسئلہ ہے۔ بیماری پڑتی ہیں، ان لوگوں کو خیال نہیں ہے، یہ لوگ کہتے ہیں ہماری حکومت یہ چیز۔ پشاور کی ضلعی حکومت نے 2017 کو صفائی کا سال قرار دیا۔ صفائی مہمات تو زور و شور سے شروع ہوتی ہیں، لیکن چند دنوں کے فوٹو سیشن کے بعد دم توڑ جاتی ہیں۔ جتنی رسپانسبلٹی گورنمنٹ کی ہے اتنی رسپانسبلٹی ہمارے عوام کی بھی بنتی ہے، کیونکہ یہ شہر ہمارے عوام کا ہے، ہمارا اپنا شہر ہے، اس کو ہم صاف رکھیں گے تو اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے، ہمارے بچے بیماریوں سے محفوظ ہوں گے۔ اس کچرے کو کارآمد بنانے کے لیے کئی سال قبل صوبائی حکومت نے ویسٹ ٹو انرجی کے نام سے ایک منصوبہ شروع کرنے کا اعلان کیا تھا، جس کے تحت اس کچرے سے روزانہ 20 میگا واٹ تک بجلی پیدا کرنی تھی، تاہم یہ منصوبہ کئی سالوں سے کاغذی کارروائی سے آگے نہ بڑھ سکا۔ پروگرام کیپٹل ٹاک کے لیے کیمرامین فضل حسین سید کے ساتھ عادل پرویز، پشاور۔ تو یہ ایک قومی مسئلہ ہے، کچرا جو ہے یہ ایک قومی مسئلہ ہے، یہ صرف کراچی کا مسئلہ نہیں ہے، اس لیے میں اس کو قومی مسئلہ قرار دے رہا ہوں کہ میں نے لاہور میں بھی کچرا دریافت کر لیا، لیکن میرے پاس وقت کم ہے، ایک وقفہ لینا ہے، اور وقفے کے بعد اگر وقت ہوا تو میں آپ کو لاہور کا کچرا بھی دکھاؤں گا۔ وقفے کے بعد دوبارہ ملتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ اشتہارات کی بھرمار ہے، وقت میرے پاس کم ہے، لیکن میں نے کچرا بھی دکھانا ہے، اور شاہ محمود قریشی صاحب پشاور کے کچرے پہ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے میں جلدی سے مختصراً آپ کو لاہور کا کچرا بھی دکھانا چاہ رہا ہوں۔ لاہور میں گزشتہ 3 سالوں میں صفائی سسٹم میں کافی بہتری آئی ہے، لیکن گنجان آباد علاقے، دھرم پورہ، مغل پورہ، دموریا پول، بادامی باغ میں کچرے کے ڈھیر مزید انتظامات کا تقاضا کر رہے ہیں۔ کچھ عرصہ گھروں میں ویسٹ بیگ بھی فراہم کیے گئے، لیکن یہ سلسلہ زیادہ دیر نہ چل سکا۔ ایک طرف شہری خوش ہیں اور دوسری طرف شکوہ بھی کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ محلوں میں جگہ جگہ گند پڑا ہے، جو کہ وہ کچرے کے جو ڈبے رکھے ہیں ان کے باہر بھی پڑا ہے، وہ بھی فل پڑے ہیں۔ جگہ جگہ گند کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ دوسرا یہ کہ گلی محلے بھی سڑکیں بھی ٹوٹی ہوئی ہیں،
यहाँ किसी को सफाई का ख्याल नहीं है। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के मुताबिक 14,500 टीमें मुख्तलिफ शिफ्टों में सफाई का काम कर रही हैं। 1139 पर शिकायत दर्ज कराने पर 24 घंटों में सफाई की यकीन दहानी कराई जाती है। अंदरून शहर और इर्द गिर्द के इलाकों के लोग सफाई के लिए अभी भी इंतजामिया के मुंतज़िर। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के मुताबिक अंदरून लाहौर और नवाही इलाकों में सफाई की नई हिकमत अमली तरतीब दी जा रही है। कैपिटल टॉक के लिए कैमरामैन वलीद शाहिद के साथ नवीन अली, जियो न्यूज़ लाहौर। जी शाहमूद कुरैशी साहब, कचरा एक कौमी मसला नहीं है? बिल्कुल। देखिए मीर साहब, कचरा कराची में हो, पेशावर में हो, लाहौर में हो, मुल्तान में हो, बुरा है, उसको उठना चाहिए। अब वो क्यों नहीं उठ रहा? उसकी एक वजह तो ये है कि आपके इदारे बैठ गए हैं, आपके इदारे डिलीवर करने की कैपेसिटी उनकी कॉम्प्रोमाइज़ हो गई है। दो वजूहात हैं, एक सियासी मदाखलत इदारों में और दूसरा करप्शन। अब मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। इस वक्त जो मुंतखब नुमाइंदगान हैं ना बल्दियात के, जो अपोजिशन के चेयरमैन कोई इलेक्ट हो गए हैं, बदकिस्मती से बेचारे इलेक्ट हो गए, तो आज उनको सबसे बड़ी पता है सज़ा क्या मिल रही है? उनको सज़ा ये मिल रही है कि उनकी यूनियन काउंसिलों में खाकरोब नहीं दिए जाते, उनकी यूनियन काउंसिलों से गंद नहीं और कचरा नहीं उठाया जाता, जब तक कि वो मेयर की खुशामद ना करें और सरकार के बेंचेस पर बैठने का इशारा ना दें। ये है हमारी ये आपके सूबे में खैबर पख्तूनख्वा में हो रहा है? मैं आपको मुल्तान की बात कर रहा हूँ। अच्छा। मुल्तान में ऐसा हो रहा है। मुल्तान में मुझे बेपनाह यूनियन काउंसिल के चेयरमैन मिले हैं मुंतखब, जिनकी बात नहीं सुनी जा रही। मुल्तान में जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के जो चेयरमैन थे, जिनका मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है, एमपीए हैं। अच्छा, ये तो मुल्तान में भी हटाया गया। उनको हटाया गया। क्यों हटाया गया? इंतजामिया से जल्दी से जवाब क्या थे? देखें शाह साहब, बहुत काबिल एहतराम है। अब यहाँ पे इस्लामाबाद में मेयर जो है वो PMLN के हैं, मुस्लिम लीग नून के हैं। अगर कुछ यूनियन काउंसिल्स में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जीते हैं, और अगर हम उन यूनियन काउंसिल के साथ इम्तियाजी सलूक करेंगे तो कल मैंने वहां से जाके इलेक्शन लड़ना। तो मुल्तान का कचरा कैसे हो सकता है? हम उन यूनियन काउंसिल्स को गन की नजर करें, कचरा ना उठाएं। कचरा तो साफ हमने तो आउटसोर्स किए। CM पंजाब ने तो NA150 मेरे हल्के का मेहरबानी करवा दो। उन चेयरमैनों को खाकरोब दिलवा दो। आउटसोर्स की हुई है। अगर NA150 में कचरा है तो ये गैर मुल्की कंपनियां सफाई कर रही हैं। शादिया मरी साहबा, कराची का कचरा क्यों नहीं साफ होता? हमने तो आज कचरा सारे पाकिस्तान का दिखा दिया। मीर साहब बिल्कुल सारे पाकिस्तान का कचरा खत्म होना चाहिए, और इंशाल्लाह जब ये पाकिस्तान का कचरा खत्म होगा तो आपके चेहरे पे जो शरारती मुस्कुराहट है वो भी खत्म हो जाएगी। और हम दुआगो हैं कि इंशाल्लाह हमारे जो सिविल इदारे हैं वो इतने मजबूत हों कि अपनी इन तमाम जिम्मेदारियों को पूरा कर सके। मैं नहीं समझती कि इसमें कोई किसी के आड़े आ रहा है। हमें अपने आप को बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का भी बहुत बहुत शुक्रिया। घोड़े में तमीज करेंगे तो कचरा खत्म। अच्छा, ये मैंने शादिया ने मुझे मेरी शरारत अमेज मुस्कुराहट पे थोड़ा सा तंज किया, तो इस शरारत अमेज मुस्कुराहट का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये होता है कि अपने मेहमानों को ये एहसास दिलाया जाए कि कोई भी मसला हो, ख्वाह करप्शन हो या कचरा हो, इसे हल करना आपकी जिम्मेदारी है। तो कचरा एक कौमी मसला है। कराची बड़ा शहर है, वहाँ पे ज़्यादा कचरा है, तो उसको ख़त्म होना चाहिए। मुल्तान में भी ख़त्म होना चाहिए, लाहौर में भी और पेशावर में भी। कचरा ख़त्म करेंगे तो बिल्कुल सही कहा शाजिया मरी ने कि मैं अपनी तंज अमेज़ शरारती मुस्कुराहट ख़त्म कर दूँगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।